मदारिस अल-अरबिया पाकिस्तान के मरकज़ी मजलिस आमला का इजलास था। तो मदारिस के हवाले से, निसाब के हवाले से, इम्तिहानात के हवाले से, उसके नज़्म व नस्क़ के हवाले से कोई ज़्यादा लंबा चौड़ा एजेंडा नहीं था। तो उस हवाले से गुफ्तगू हुई है और कल इंशाअल्लाह अज़ीज़ तमाम दीनी जमातों का वहाँ हमारे कन्वेंशन सेंटर में बड़ा इज्तिमा होगा फ़लस्तीन और मस्जिद अक़सा के हवाले से। तो उसकी दावत भी तमाम अरकान को दी गई यहाँ पर इंशाअल्लाह अज़ीज़। अभी तो फ़िलहाल यहीं तक महदूद रहा है और बाकी ये है कि मदारिस की जो आज़ादी है और जो क़याम पाकिस्तान से पहले से मदारिस का जो निज़ाम चला आ रहा है और पाकिस्तान में भी मुसलसल बरकरार रहा है, उसमें जो रुकावटें हैं वो दूर होने चाहिए। मदारिस के रजिस्ट्रेशन होने चाहिए, लेकिन रजिस्ट्रेशन की इजाज़त होनी चाहिए और रजिस्ट्रेशन के लिए कानून दो तरफ़ा रज़ामंदी के साथ होना चाहिए। एक तरफ़ा तौर पर अगर कोई हुकूमत कोशिश करेगी कि वो मदारिस पर अपना ही कोई निज़ाम मुसल्लत करेगी तो ये उनकी भूल है। एक मज़बूत इंस्टीट्यूशन है दीनी मदरसा और उसको अब तहलील नहीं किया जा सकता, लिहाजा मग़रिब के दबाव को कबूल किया जाए। और ये दबाव हिंदुस्तान में नहीं है, ये दबाव बांग्लादेश में नहीं है, मदरसा तो बर्र-ए-सग़ीर का मसला है, तो फिर पाकिस्तान में क्यों है? और वहाँ पर ऐसे शराइत क्यों लगाए जा रहे हैं कि वो सरकार के कंट्रोल में आ जाएं? सरकार के कंट्रोल में आज तक पाकिस्तान की तारीख़ में जितने मदारिस गए हैं वो सब तहलील हो गए हैं, वहाँ दीन का कोई नाम नहीं वहाँ पर। तो इस हवाले से मुशावरत हमारी रहती है और चलती रहेगी इंशाअल्लाह। मुलाकात की मियां साहब से आपने किन मुल्कों पर तबादला ख्याल हुआ? और हम देख रहे हैं कि इंतखाबात की तैयारियां जोरों पर जारी है, लेकिन जमात इस्लाम जो तैयारियां हैं वो हमें नहीं देखने को मिल रही। वजूहात क्या है इसकी और क्या एक मतलब से मीडिया तो नहीं बना रहे हैं? इंतखाबात में हम हर वक्त जाने के लिए तैयार हैं, लेकिन इंतखाबात के लिए वो माहौल दिया जाए जो इंतखाबात के लिए ज़रूरी होता है। बराबर का फील्ड की बात तो हो रही है, वो कब नहीं रही किसी को। और सिर्फ एक पार्टी जो पार्टी ही नहीं है और उसकी पार्टी की हैसियत तो परसों के उनके इजलास से ज़ाहिर हो गया कि 40-50 लोग कहीं से बुलाए गए और सारे ओहदे जो हैं सूबों के भी मरकज़ के भी मुत्तफ़क़ा दे दिए गए। तो इस तरीके से पार्टियाँ नहीं हुआ करती। ये एक गुब्बारा था और उसमें हवा भरी गई थी, बस हवा निकल गई तो गुब्बारा ख़त्म हो गया जी, गुब्बारे की हैसियत ही ख़त्म हो जाती है जी। तो इस एतबार से हमें माहौल दिया जाए, और माहौल क्या है कि दो सूबे इस वक्त बदअमनी के लपेट में। परसों भी नौशहरा में हमारे जमीयत उलमा इस्लाम के तीन, एक बुज़ुर्ग, एक उसका बेटा, एक उसका दामाद, दुकान में बैठे हुए तीनों कत्ल कर दिए गए, वो शहीद हो गए। पेशावर में वाक़ हुए हैं। बाजवड़ सानहे के बाद हमारे 4-5 साथी शहीद हुए वहीं पे। डेरा इस्माइल खान में, टांक में, लक्की मरवत में कोई पुलिस नहीं है। रात को सारे इलाके जो है मुसल्लह लोगों के हाथ में होते हैं, दिन को पुलिस आ जाती है। तो इस सारे सूरत हाल में क्या इंतखाबी मुहिम चलाई जा सकेगी? एक सवाल है। इसका ये माना नहीं है कि हम इलेक्शन मुलतवी करना चाहते हैं, लेकिन इलेक्शन का माहौल तो दिया जाए ना हमें, पुरअमन माहौल। ठंड उसके अलावा होगी इस दफ़ा जो सूरत हाल बनेगी। तो मुस्लिम लीग के साथ हमारी जो रिलेशंस अब तक रहे हैं, गुज़श्ता हुकूमत में भी, उसके बाद भी, और फिर इस पूरे 3-3.5 साल दौरानिए में जो तहरीक थी वो हमने मिलकर चलाई है और भरपूर एक ताउन के जज्बे से चलाई है, एक इत्तेहाद के जज्बे से चलाई है। वो हम बरकरार रखना चाहते हैं, इलेक्शन में भी और इलेक्शन के बाद भी। सो उस हवाले से इत्तिफाक़ राय हो गया है कि हम दोनों जमातों ने अब कमेटियाँ भी बना ली हैं। उन्होंने भी टीम बना ली है मुज़ाकरात की, और हमने भी बना ली है KP के लिए, उन्होंने भी बना ली है पंजाब के लिए, और हमने भी बना ली है। उसके लिए दोनों तरफ से राब्ते हो गए हैं। बाकी सूबों में भी इंशाल्लाह इसी निज़म के साथ हम इंतखाबी एडजस्टमेंट करेंगे और हम
ایک دوسرے کو بنیادی اتحادی کے طور پر ایک دوسرے کو کہلانے کے موڈ میں ہیں۔ مولانا صاحب یہ لگ رہا ہے کہ 8 فروری کو انتخابات کرنے کے حوالے سے آپ تیار نہیں، آپ چاہتے ہیں کہ اس کو انتخابات کو آگے لے کر جائیں؟ نہیں، میں تیار ہوں، میں نے آپ سے کہا ہے میں تیار ہوں، لیکن ماحول دیا جائے، ماحول دیا جائے۔ یہاں لاہور میں بیٹھ کر ماحول نہیں دیا جا سکتا۔ خیر خیریت ہے، باولپور میں بھی خیر خیریت ہے، ملتان میں بھی ٹھیک ٹھاک صورتحال ہے، لیکن ذرا ہماری طرف تو آئیں۔ میرے مہمان اگر آپ ہوں گے نا تو میں مغرب کے بعد آپ کو گھر سے نہیں نکلنے دوں گا۔ 2008 سے یہ والا ماحول صرف ایک جماعت کو لگتا ہے کہ دیا جا رہا ہے کہ اس کو انتخابی مہم کے کوئی حصہ نہیں ہوتا کے پی میں اور بلوچستان میں، ابھی بھی کوئی ماحول حضرت ہمیں اس پہ کوئی تبصرہ نہیں کرنا۔ ایک پارٹی کا اگر وہ نشانہ نہیں بنتا تو ان کا کیا رشتہ ہے ان کے ساتھ، وہ ساری چیزیں لوگ خود سمجھیں۔ ہم کیوں اس میں دلچسپی لیں؟ خدا نخواستہ ان کو کوئی نقصان ہو، کیوں نقصان ہو؟ اگر ہم نے کوئی جانی نقصان کرنے ہیں تو پھر ہم پارلیمنٹ میں کیوں ہیں؟ ہم پارلیمانی سیاست کیوں کر رہے ہیں؟ ہم آئین اور جمہوریت کی سیاست کیوں کر رہے ہیں؟ اسی لیے کر رہے ہیں۔ اور ہم نے تو اپنے ماحول کے ان جذباتی لوگوں کا کہ جنہوں نے جذبات میں آ کر اسلحہ اٹھا لیا ہے، ان سے بیزاری کا اعلان کیا، ان سے لا تعلقی کا اعلان کیا، اس کی سزائیں ہم نے پائی ہیں اور پا رہے ہیں، ابھی تک بھگت رہے ہیں ہم لوگ۔ تو اس حوالے سے میں کسی اور پارٹی پر تبصرہ نہیں کروں گا، کیونکہ یہ مناسب نہیں ہوتا کہ میرے اوپر کیوں حملے ہو رہے ہیں تو آپ پہ کیوں نہیں ہو رہا۔ یہ کوئی بات ہے؟ یہ تو اچھی بات نہیں ہے۔ جو عوام چنیں گے، یہ جو پہلے تبصرے ہوتے ہیں نا جی، اور ہر ایک چینل پہ بیٹھ کر آنے والے مستقبل کا مالک بن جاتا ہے، ان کو ذرا اپنے حدود میں رہنا چاہیے۔ یہ عوام کا فیصلہ ہوگا، عوام جو فیصلہ کرے گا انشاءاللہ اسی کے مطابق چلیں گے۔ مولانا صاحب، پاکستان کی لیکن صاحب اس وقت ذریعہ تعاون ہم دیکھ رہے ہیں کہ سیاسی فضائیہ بزور طاقت جو ہے وہ تبدیل کی جا رہی ہے۔ ہم نے ماضی میں بھی دیکھا کہ مختلف پولیٹیکل پارٹیز کے ساتھ اس طرح ہو چکا ہے، آخر سیاستدانوں کے ساتھ بھی کب تک ہوگا، کب تک یہ پارٹیاں نہیں، یہاں پر کچھ صورتحال اور ہے۔ جن لوگوں کی وفاداریاں تبدیل ہو رہی ہیں ان کو جبری طور پر پی ٹی آئی کا وفادار بنایا گیا تھا۔ یہ سارے مجبور ہو کر شامل ہوئے تھے، زبردستی ان کو لایا گیا تھا۔ لہٰذا ان قوتوں کو اور ان شخصیات کو تشت بام کر دینا چاہیے جنہوں نے لوگوں کے ہاتھ مروڑ کر، گردن مروڑ کر لوگوں کو پی ٹی آئی میں داخل کیا۔ اور جو لوگ وہاں گئے ہیں، ہمارے سامنے انہوں نے خود کہا کہ ہم کیا کریں، ہم تو مجبور ہیں۔ پیپلز پارٹی کے ساتھ نئی سیاسی جماعت تشکیل کی گئی ہے خیبر پختونخوا میں، اور ان کے لیے راہ بھی ہموار کی جا رہی ہے، گراؤنڈ بھی بنائی جا رہی ہے، اس حوالے سے آپ کا کیا موقف ہے؟ میرے خیال میں یہ تجربہ ناکام ہے۔ کسی کے لیے راہیں ہموار نہیں کی جا سکتی۔ راہیں اپنے منشور، اپنی جدوجہد، اپنی تحریک، اور آپ عوام کو کتنا اعتماد میں لے سکتے ہیں، آپ کا کمپین کیا ہے، آپ کی انتخابی مہم کیا ہے، اسی حوالے سے طاقت بنتی ہے۔ اور طاقت کا فیصلہ پھر وہ عوام کرتے ہیں، ووٹ انہوں نے دینا ہے، بیعت انہوں نے کرنی ہے جس پارٹی کے ساتھ کرے، اور پارلیمنٹ کے اندر اپنی کیا نمائندگی بھیجتے ہیں۔ تو ہم اصول کے تابع ہیں اور اصول کے تابع چلنا چاہتے ہیں۔ زبردستی اور دھونس اور ان چیزوں سے شاید مسائل حل نہیں ہوں گے۔ پیپلز پارٹی کے ساتھ کیسے تعلقات رہے؟ کیونکہ اب جو وہ 16 سال کی جو حکومت مشترکہ تھی اس پہ بھی پیپلز پارٹی اعتراض کر رہی ہے، تو کیا دیکھتے ہیں آپ آگے ان کے ساتھ آپ اپنے تعلقات؟ بس آپ ہمارے اور کے تعلقات خراب نہ کریں، ہم گزارا کر لیں گے، ہم ایک دوسرے کے ساتھ گزارا کر لیں گے۔ بہرحال اس وقت ہمارا انتخابی کے حوالے سے ان کے ساتھ کوئی رابطہ نہیں ہے۔ بہت شکریہ، جزاک اللہ۔